बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और आज एक मरतबा फिर हमारी बहन जो कि इंतहाई खूबसूरत अंदाज में तिलावत कलाम पाक करती हैं, हमारे साथ मौजूद हैं शहनाज अख्तर साहिबा। शहनाज, प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। आज किन आयात की तिलावत की सआदत हासिल करेंगी? सूरत अश-शम्स इंशाअल्लाह। सुभान अल्लाह, बिस्मिल्लाह कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वश्शम्सि वज़ुहाहा वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा वल्लैलि इज़ा यग़शाहा। माशाअल्लाह। वस्समाइ वमा बनाहा वल्अर्दि वमा तहाहा वनफ्सिन वमा सव्वाहा فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها سبحان الله فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيम। सुभान अल्लाह। सूरज और इसकी रोशनी की कसम, और चांद की जब इसके पीछे आए, और दिन की जब इसे चमकाए, और रात की जब इसे छुपाए, और आसमान और इसके बनाने वाले की कसम, और ज़मीन और इसके फैलाने वाले की कसम, और जान की और उसकी कसम जिसने इसे ठीक बनाया। फिर इसकी बदकारी और इसकी परहेजगारी दिल में डाली। बेशक मुराद को पहुंचाया जिसने इसे सुथरा किया, और नामुराद हुआ जिसने इसे मासियत में छुपाया। समूद ने अपनी सरकशी से इसे झुटलाया, जबकि इसका सबसे बदबख्त उठ खड़ा हुआ तो इनसे अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अल्लाह के नाके और इसके पीने की बारी से बचो। तो उन्होंने इसे झुटलाया, फिर नाके की कूचें काट दी, तो इन पर इनके रब ने इनके गुनाह के सबब तबाही में डालकर इन्हें पस्ती में भेज दिया, और इसका पीछा करने का
اسے کوئی خوف نہیں۔ ناظرین کرام، ان آیات میں اللہ کریم سورج کی اور اس کی روشنی کی قسم کھانے کے بعد چاند کی قسم کھاتا ہے۔ یہ قمری مہینے کے پہلے 15 دن میں طلوع ہوتا ہے، یعنی وہ آفتاب جو خوب واضح ہے، کیونکہ دن نور آفتاب کا نام ہے، تو جتنا دن زیادہ روشن ہوگا اتنا ہی آفتاب کا ظہور زیادہ ہوگا، کیونکہ عصر کی قوت اور اس کا کمال مؤثر قوت و کمال پر دلالت کرتا ہے۔ یا پھر اس کے معنی یہ ہے کہ جب دن دنیا کو یا زمین کو روشن کرے یا شب کی تاریکی کو دور کرے تو اللہ کریم اس کی قسم کھا رہے ہیں۔ اس کے بعد اللہ پاک فرماتا ہے کہ اللہ نے انہیں قوت کثیرہ عطا فرمائی، نطق سماع و بصر، فکر و خیال عطا فرمایا، علم و فہم عطا فرمایا۔ اور اللہ کریم اگلی آیات میں فرماتا ہے کہ اللہ نے اپنے رسول حضرت صالح علیہ السلام کو نفس کی برائیوں سے دور رکھا۔ بعض مفسرین نے اگلی آیات کی تفسیر یہ بیان کی ہے کہ حضرت صالح علیہ السلام کو ان میں سے کسی کا خوف نہیں کہ نزول عذاب کے بعد انہیں ایذا پہنچائی جائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاک اللہ خیر شہناز، پروگرام میں تشریف آوری کا بے حد شکریہ۔ آپ کا بھی بہت شکریہ۔ حکم شہ ابرار پہ چل